रूहानी निगरानी मुश्किल है। अल्हम्दुलिल्लाह हम तमाम मोहब्बत करने वालों के साथ हमारे रहबर हम सबके शेख हम सबके मुर्शिद हमारे पीर मुर्शिद हज़रत रफ़ीक़ुल औलिया अली शेख सूफ़ी रफ़ीक़ शाह उनका साथ कदम ब कदम लम्हा ब लम्हा रहता है अभी भी उनकी मौजूदगी का एहसास हम सबको मौसूफी है, हम सब जान पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं। लेकिन जैसे इस महफिल का इनेकाद हुआ, आप सब तशरीफ़ लाए, इसमें बड़ी खुशकिस्मती की बात है। और ये रूहानी महफिलों का सिलसिला जारी रहे, इसलिए खानकाहें फ़ुक़रा ने और शेख ने पीरों ने कायम फरमाई है ज़मीन पर इधर की है। उसी सिलसिले में इस खानकाह को हमारे हज़रत हमारे पीर मुर्शिद ने अपनी ज़िंदगी के लम्हे लम्हे से सींच कर ज़िक्र फ़िक्र से, इबादत से, रियाज़त से, शौक़दारी से सींचा है, बूँद बूँद करके इसको सींच कर हम और आप सब के लिए फैज़ बनाया, बाफ़ैज़ बनाया। उन्होंने अपना सारा कीमती वक्त इस खानकाह के दरोदीवार में जज़्ब कर दिया फैज़ की शक्ल में। हमारी और आपकी ज़िम्मेदारी बनती है ये महफिल हमारे हज़रत की इनेकाद की हुई है, कायम करदा है। ऐसे ही पूरे साल में बहुत से ऐसे फंक्शन हैं जो हमारे हज़रत के कायम करदा है, उनको कायम रखने की ज़िम्मेदारी और उनसे फैज़ हासिल करने की ज़िम्मेदारी हमारी और आपकी है। यहाँ से फैज़ न कम हुआ था, न कम है, न कम होगा। चौगुनी तरक्की के साथ क़यामत तक इंशाअल्लाह ये तब होता रहेगा, बनती फूलती रहेगी। यहाँ से जुड़े हुए लोग बनते फूलते रहेंगे। यहाँ इस जगह का सही इस्तेमाल करने के लिए हम और आपको अपने कीमती वक्त में से हमेशा वक्त निकाल कर आना होगा और इस जगह की जो खुराक है, जो महफिलें हैं, उन्हें सजानी होंगी और उससे फिर अपनी रूह को सींचना होगा। यहाँ पर किसी भी चीज़ के लिए आपको वक्त देना पड़ता है, किसी भी रिश्ते को कायम रखने के लिए आपको वक्त देना पड़ता है। हम किसी भी रिश्ते को, माँ बाप के रिश्ते को भी अगर बरकरार रखना है तो उसमें भी कुछ ना कुछ तबादला होता है, कुछ ना कुछ लेन देन ज़रूर होता है। कोई भी रिश्ता दुनिया तक कायम नहीं रह सकता बिना कुछ लेन देन के। ये वाहिद रिश्ता है, यहाँ पे भी लेन देन ज़रूरी है, लेकिन यहाँ से प्यार मांगा जाता है। उसके बदले में आपका मुर्शिद, आपका रहबर आपको बेइंतहा प्यार करता है। उसके बदले में आपसे सिर्फ प्यार चाहता है। आप अपने रहबर को, अपने मुर्शिद को जितना ज़्यादा प्यार करेंगे, जितना ज़्यादा इश्क करेंगे, उतनी ही आपकी तरक्की दीन दुनिया और आखिरत संवरने की गारंटी समझ लीजिए आप अपने हाथ से खुद लिखेंगे। इस जिस्म में, इस दिल में एक वक्त में दो चीज़ कभी न रही हैं, न कभी रह सकती। जब भी जो भी होता है प्रेजेंट टाइम में वो वाहिद ही होता है। इस दिल में अगर तुम हो तो दूसरा नहीं हो। और जिस वक्त तुम्हारा रहबर, तुम्हारा मुर्शिद, तुम्हारा पीर अगर उसमें रहता है, याद बनकर, मोहब्बत बनकर, इश्क बनकर, तो सिर्फ वही होता है, तो तुम नहीं हो। ये चीज़ ज़हन से निकाल दीजिएगा। कभी भी हम अपने दिल में दो चीज़ों को इकट्ठा नहीं रख सकते चाह कर भी। हम जिस वक्त जब भी कुछ भी इसमें होगा गौर करेंगे तो सिर्फ वो होगा, दूसरी आएगी तो पहले वाली निकल जाएगी, दूसरा आएगा तो पहले वाला चला जाएगा। तो हमारे दिल तो अल्लाह ने अपने रहने का घर बताया है, घर करार दिया है। इस दिल में जगह अगर बशक्ले किसी शक्ल में खुदा को ढाल कर अगर इस दिल में बिठाने का कोई नाम है तो वो मुर्शिद का चेहरा है। मुर्शिद यार, मुर्शिद हकीकी, मुर्शिद कामिल हमारा पीर, हमारा रहबर होता है, जिस
जिससे हम खुदा के रूप में अपने दिल में बिठा सकते हैं। शायद आप लोग पढ़ते हैं कुरान लोग, अगर मूसा नबी ने दूर पर अल्लाह को देखा बशक्ल तीर में हमने रसूलुल्लाह, ये हकीकत से ये हक है कि वो कड़ी है जो हमें बैक वक्त एक बाद दीगरे हमारे मुर्शिद उनके मुर्शिद उनके मुर्शिद उनके मुर्शिद ऐसा होते होते ये चैन, ये कड़ी, ये सिरा, जो एक सिरा हज़रत नामी हमारे हाथ में है, हज़रत की जो सिरा हमारे हाथ में, उसका दूसरा सिरा खुदा खुदा ही है। तो हमें उस सिरे पर जाने के चक्कर में अपने आप को उलझाना नहीं, हमें इस सिरे को मजबूत से पकड़े रहना है, मजबूती से पकड़े रहना है। जब भी इसमें ज़रा भी जुम्बिश होगी उस सिरे से तो हमें महसूस होगा, और जब हम मजबूती से पकड़े होंगे तो एक न एक दिन वो अपने पास खींच ही लेगा, हम चले जाएंगे। कुछ उसके सहारे हम चलेंगे, कुछ वो अपनी तरफ से खींचेगा और हम इंशाअल्लाह उससे जा मिलेंगे। तो उससे मिलने का, अपने मंजिल मकसूद पर पहुँचने का वाहिद तरीका भी इस दुनिया में अगर कोई है वो तो पीर मुरीदी और पीर परस्ती ही है। इसके अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं है, दूसरा कोई ईजी रास्ता नहीं। आप पा सकते हैं, बेशक वो हर ज़र्रे में हर कण में मौजूद है, लेकिन वो आसान रास्ता जहाँ से तुम बआसानी पा सकते हो वो पाए हुए से पा सकते हो, पहले से पाया हुआ है, पहले से जो पा चुका है आप उसको पा लो। उसने जो कुछ भी पाया है वो तुमने पा लिया। आप लोग इस शाद रखें, अपने दिलों को भी शाद रखें, अपने दिलों को जिंदा रखें। ये एक बहाना होता है महफिलें सजाना और खानकाहों में प्रोग्राम करना, इसके पीछे जो मकसद मुर्शिद होता है वो आपके दिलों को याद खुदा से जोड़ना, उससे रूबरू करवाना, उसकी तरफ तुम्हें वापस बैठाना। हम और आप के हुए इस दुनिया में गफलत में जी रहे हैं, हमें और आपको वापस हमारे मकसद की तरफ, हमारे असल की तरफ, जो हमारी रूह ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से वादा करके जन्म लिया था, जिसके अंदर अल्लाह ने फरमाया था अलस्तु बिरब्बिकुम, यानी मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ। तो लोगों ने बैक वक्त आवाज़ दी थी कि कालू भला क्यों नहीं मेरे मौला। वादे से जब हम भटकते हैं तो मुर्शिद नामी शख्स अल्लाह हमें फिर से मिलाता है और फिर से उसको हिदायत देता, हुक्म देता है कि इस मेरे बंदे को फिर से लाओ। फिर वो मुर्शिद हमारा रहबर, हमारा पीर हमें तौबा करवाता है, हमें उस चीज़ से फिर से रूबरू कराता है और हमें आगाह करता है कि अब इस याद से आप मत बिछड़ना, इसको करते रहो, इसमें ही जीते रहो, इसके साथ कामयाबी है। बाकी चीज़ें तो ऐसे ही सब कुछ गुजर जाना है, सब कुछ ख़त्म हो जाना है, लेकिन जितनी भी सांसें, जितना भी वक्त हम याद रहबर में, याद मुर्शिद में गुजारते हैं वो हमारे लिए राह निजात का सबब बनेगा इंशाअल्लाह। आप लोग और हमारे तमाम पीर भाई बहन जितने भी हैं, इस जुनून को, पीर परस्ती को सिखाने की ज़रूरत है नहीं है। इनको दुनिया की किसी भी जुनून में, किसी भी भीड़ में छोड़ दें, अल्हम्दुलिल्लाह ये बाजी मार के अव्वल भी आने वाले हैं। सारे मुरीद हज़रत के मुरीद, जितने भी हज़रत के मुरीद हज़रत के दामन से वाबस्ता हैं, सब गोल्ड मेडलिस्ट हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप लोग थोड़ा सा फिक्र करो, अपनी तरफ तवज्जो दो और अपने दिल में बसे अपने पीर, अपने मुर्शिद की गाइडेंस को फॉलो करो, उनके बताए हुए रास्तों पर चलने की कोशिश करो। और इन सब चीज़ों को आप अपने घर से बेशक फॉलो कर सकते हैं, लेकिन इस जगह को, इस खानकाह को, इस मकसद के लिए हज़रत ने कायम फरमाया है। आप अगर यहाँ से दूर हैं, विदेश में, आप वहाँ जैसे आपको सुविधा हो कीजिए, लेकिन आप इसके करीब में हैं अगर, तो ये घाट है, नदी का किनारा पकड़ के तुम कहीं से भी पानी पीना चाहो नहीं पी सकोगे, नहीं उतर सकोगे, पानी नहीं ले सकोगे। लेकिन जो घाट होते हैं पानी पीने के लिए ही बनाए जाते हैं, वहाँ से आपको पानी पीता है। इस दुनिया में, इस धरती पर, इस ज़मीन पर ये खानकाहें अल्लाह के वहदत का जाम पीने का घाट है। आप लोग खानकाहों का रुख कीजिए और बिल्कुल जिनका रहबर, जिनका मुर्शिद इतना बेहतरीन समझाने वाला, इतना प्यार करने वाला, इतनी मदद करने वाला हो, उन्हें तकने की आवश्यकता नहीं है। आप लोग खानकाह की तरफ रुख कीजिए, खानकाह में अपना कीमती वक्त दीजिए और अपनी रूह को ज़िंदा रखिए।
کہ گناہوں کے پردے میں جو ہمارا دل لپٹ جاتا ہے، سب سے پہلے دھرتی پر انسان نامرد ہو، مرد بھی ہوتے ہیں نا، یہ چھوٹی فقیر بزرگ، ایک دیوانہ مستانہ بزرگ بھی اگر گھوم رہا ہے نا کہیں، ننگا بھی اگر کہیں گھوم رہا ہے بنا کپڑوں کے، تو 100% مرد ہوتا ہے۔ مرد صرف شادی کر کے بچہ پیدا کرنے سے اس کو مرد نہیں کہا جاتا۔ مردانگی کی اور بھی علامتیں ہیں اور بھی سے، اور مردانگی کے لیے حضرت کے زبان مبارک سے ہم لوگوں نے سنا ہے کہ طالب دنیا فن، دنیا کا طلبگار، دنیا کو لے کے چلنے والا ہجڑا ہے۔ طالب القبا مؤنث، جو آخرت کا طلب رکھتا ہو، جنت کی طلب رکھتا ہو، وہ عورت طالب المولا مذکر، لا کا طالب ہے، جو اس کی راہ میں کوشاں ہے، اس کو پانے کے پیچھے پریشان ہے، اس سے ملنے کے مشتاق ہے، وہ مرد ہے اصل۔ تو یہ مردانگی کا راستہ ہے، اس میں کمزور ہونے کا کام بھی نہیں ہے، اس میں آ بھی نہیں ہے، اس میں جو آئے گا وہ کمزور رہ نہیں سکتا، وہ مرد ہو کے ہی زندگی گزارتا ہے۔ تو آپ لوگ کو یہ جو خانقاہیں قائم کی گئی ہیں، آباد کی گئی ہیں، یہاں پر آ کر اپنی روح کو جوان کرو، مرد بنو، اللہ کے راہ میں چلنے کے لیے، اس کی عبادت کرنے کے لیے بھی مرد ہونا ضروری ہے۔ آپ کمزور ہو تو اس کی عبادت بھی نہیں کر سکتے۔ اللہ نے فرمایا ہمیں جوانی کی عبادت بڑی پسند ہے، کیوں؟ اس سمے مردانی بھی ہمارے جوانی ہوتی ہے اور ہونا چاہیے اس وقت۔ تو آپ لوگوں کو خانقاہیں دعوت دیتی ہیں، آپ جتنے پیر بھائی ہیں اس میں ہمارے پیر بہنیں ہیں، ان کے لیے الحمدللہ بہت خوشی کی بات ہے۔ اور اس سے زیادہ خوشی کی بات ہے کہ جو لوگ اگر مرید حضرت کے نہیں ہیں، جو بھی تشریف لائے ہیں، ان کے لیے بھی ان کی خوش قسمتی پر تو ہمیں بھی ناز ہے کہ وہ حضرت کو سن کر، حضرت کے بارے میں سوچ کر یہاں تک آئے۔ الحمدللہ ان کو مطمئن ہونا چاہیے کہ وہ کامیاب ہی واپس لوٹیں گے یہاں سے، الحمدللہ گارنٹی والی سے پاک نے لی ہے۔ ہم ناچیز فقیر آدمی ہم کچھ نہیں کہتے۔ وارث پاک نے فرمایا ہے کہ جو بھی ہمارے سلسلے میں داخل ہوتا ہے اس کی 7 پشتیں ہیں، 7 پشتیں پچھلی ہم مرید کرتے ہیں، اور اپنے ایک ادنا مرید کے بارے میں سرکار نے فرما دیا ہے کہ اس کا حساب کتاب روز قیامت محشر میں اولیاء کی صف میں کیا جائے گا۔ اگر اس نے زندگی میں زندہ رہتے اس نے حاصل نہ کر سکا وہ اپنا حصہ، تو مرنے کے بعد اس کی قبر میں ٹھوس دیا جاتا ہے۔ یعنی جب وہ مر جائے گا، دنیا سے چلا جائے گا، تو وارث پاک واحد ذات ہے جنہوں نے اپنے حصے میں سے اس کا حصہ رکھا ہے، اور مرنے کے فوراً بعد اس کی قبر میں ٹھوس دیا جاتا ہے۔ ٹھوس دیا جاتا ہے مطلب وہ واپس نہیں کر سکتا، اگر وہ چاہے بھی بھاگنا، دامن وارث پاک پکڑ کے اگر وہ بچنا بھی چاہے تو بچ نہیں سکتا، ٹھوس دیا جاتا ہے اس کے اندر، تو زبردستی فورسفلی اس کو بلی بنا دیا جاتا ہے۔ تو یہ ہماری اور آپ کی خوش قسمتی ہے، دامن وارث ہمارے ہاتھ میں ہے، اس کو بذریعہ حضرت ہم مضبوطی سے پکڑے رہیں۔ حضرت سے منسوب، حضرت سے نسبت رکھنے والی ہر چیز سے ہمیں اتنی ہی محبت کرنی چاہیے جتنی کہ حضرت سے، کہ حضرت گویا سمندر ہیں، تو حضرت سے ٹچ ہوا احرام، گدی، خانقاہ جو بھی ہے، ان کا قدم قدم ان کا ان سے مست ہوا ذرہ ذرہ در و دیوار، یہ بوند ہیں، یہ وہ دریا ہیں، یہ وہ راستے ہیں جو سمندر کو جا کے ملتے ہیں۔ ہم ان کی یاد میں جب ان کو بھی اگر مست کر کے چھوٹتے ہیں نا تو ہمیں فیض وہی ملے گا الحمدللہ۔ یہ ہمارے اور آپ کو سمجھنے کی بات ہے، جتنا آپ لوگ وقت دو گے اتنا زیادہ سمجھو گے، تو بہت سارا وقت بھی نہیں چاہیے خانقاہوں کو، بس آپ کے روزمرہ کی بہت بزی لائف میں سے مہینے میں، ہفتے میں، حضرت نے اسی لیے ہفتے میں 2 نیازوں کا قیام کیا، منڈے کو اور جمعرات کو 9 بجے۔ 20 سالوں سے، لگ بھگ 20 سالوں سے کیوں، حضرت نے 30 سال اپنی حیات میں خانقاہ میں اس نیاز کا برابر مسلسل انعقاد کیا، اور ان کے بعد آج بھی وہ قائم ہے۔ اسی لیے کوئی منڈے کو پہنچا، کوئی تھرسڈے کو پہنچا، اگر کوئی نہیں بھی پہنچا، ہر نیاز کو تو ایک چھوڑ کے کوئی پہنچا، 15 دن میں آ گئے۔ انہوں نے مطلب اپنا مدرسہ، اپنی فیکٹری، اپنا میخانہ بند نہیں کیا کبھی، کلوز نہیں کیا کہ پینے والے نہیں ہیں تو ہم بند کر کے بیٹھ جائیں۔ انہوں نے آرام نہیں کیا کبھی، انہوں نے 24 گھنٹہ کھلا رکھا اپنے میخانے کا دروازہ، کہ پتہ نہیں کب کون آئے پی جائے۔
جب بھی جو آئے اس کو پلانے کے لیے انہوں نے اس نظام کا قیام تک کے لیے کر دیا ہے. ہم ہیں، ہمارے بعد کوئی ہوگا، جو بھی ہوگا اس کو ایسے ہی چلتے رہنا ہے. آپ جب بھی آئیں گے الحمدللہ آپ سرابور ہوں گے، سیراب ہوں گے. تو آپ آئیے، اپنی زندگی کو پرنور بنائیے اور اپنے ذہن کو، اپنے دل دماغ کو روشن کیجیے. زندگی میں آپ کو کیسے جینا ہے وہ سیکھیے خانقاہوں سے اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کیجیے. نہیں سیکھیں گے تو بھی مر جائیں گے ایسے ہی جی کے. اس سے بہتر ہے کہ سیکھ لیں اور کچھ عمل کر کے مطمئن ہو کے مریں. ایمان ایمان کا جو ڈیفینیشن ہے وہ ایمان نکلا ہی اطمینان سے. آپ اطمینان مطمئن شخص سے نکلتا ہے. تو ہم مطمئن ہوتے ہیں جب اپنے سوالوں کا جواب آ جاتا ہے، اپنی کھوج اپنے مطلب راہ منزل کو پا جاتے ہیں. ان سب چیزوں کو پانے کے بعد جو مطمئن ہوتا ہے الحمدللہ. اسی طریقے سے حضرت کو دیکھنے کے بعد ہم سب کا دل مطمئن ہو جاتا ہے. ان کے قدموں میں اپنے سر کو رکھ دینے سے ہمارا دل مطمئن ہو جاتا ہے. تو اس اطمینان کا آنند لینے کے لیے آپ کو حضرت کے سکھائے ہوئے ذکر و اذکار کو فالو کرنا ہوگا. اور جب بھی آپ کا قیمتی وقت میں تھوڑا سا بھی سمجھ ملے خانقاہ کے چلے آئیے. یہاں پر یہ در و دیوار، یہ دروازے حضرت کے کھلے ہوئے، ہمیشہ کھلے ہیں، سدا کھلے ہیں، قیامت تک کھلے رہیں گے. آپ خود بھی اس سے مستفید ہوں اور اپنے دوست احباب کو، اپنے خاندان کو، اپنے آل اولاد کو بھی ان چیزوں سے، اولیاء اللہ کے فیض سے مستفید رکھیں. یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے. السلام علیکم.